अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम द रिपोर्टर्स के साथ खबर गुमन चौधरी गुलाम हुसैन साहब। इसमें कोई दो राय नहीं है कि 9 मई को जो वाकयात हुए लाहौर के अंदर कोर कमांडर ऑफिस जो उनका घर था वहां पे जो आग लगाई गई और पाकिस्तान के तूलो अर्ज के अंदर जो मिलिट्री इंस्टॉलेशन के ऊपर जिस तरह के वाकयात रूनुमा हुए, पाकिस्तान की हालिया तारीख के अंदर क्या अगर पाकिस्तान की तमाम तर सियासी तारीख के अंदर देखें तो इस तरह के वाकयात कहीं पे भी देखने को नहीं मिलते। अब वाकयात जो हुए हैं उसकी बाज गश्त अभी तक जारी है। आज एक प्राइवेट टेलीविजन चैनल को इंटरव्यू देते हुए जो कि आज रात किसी वक्त नशर होगा, सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने भी इस बात का इयादा किया है और ये बात की है कि ना सिर्फ इस वाक़े की खुलकर मजम्मत करनी चाहिए बल्कि इसके अंदर जो भी लोग मुलव्वस हैं उनको करार वाक़या सजा मिलनी चाहिए पाकिस्तान के आइन और कानून के मुताबिक। और यही बात उन्होंने जोर दे के कही कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब को भी इस वाक़े के हवाले से खुलकर अपने ख्यालात का इजहार करना चाहिए। अब चूंकि एक इंतहाई गैर मामूली दिन था, जाहिर है तमाम जो पाकिस्तानी हैं उनके दिल दुखी हैं इस दिन के वाकयात को लेके, क्योंकि कोई भी पाकिस्तानी, कोई ज़ईशूर पाकिस्तानी जो पाकिस्तान के हवाले से जब सोचता है, बात करता है, तो वो जब देखता है कि अफवाज पाकिस्तान के ऊपर इस तरह के जब हमले उस दिन किए गए उन जगहों के ऊपर और शुहदा की खास तौर पर जो यादगारें थी उनको जिस तरह वहां पे पामाली हुई तो दिल दुखता है, हर पाकिस्तानी का दिल दुखा हुआ है। जाहिर है इस हवाले से साफ और शफाफ अंदाज से जो भी तहकीकात होंगी वो भी सबके सामने आनी चाहिए और पता चलना चाहिए कि ये वाकयात क्यों कर उस दिन रूनुमा हुए। नाज़रीन, ज़मान पाक चूंकि सेंटर ऑफ इस वक्त एक्टिविटी है पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि ये सारे के सारे जो वाकयात जिनका हम जिक्र कर रहे हैं कि एक ही शख्सियत के इर्द गिर्द घूम रहे हैं, उसका नाम, उन शख्सियत का नाम इमरान खान साहब, साबिक प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन। अब ज़मान पाक के हवाले से जो वजीर इत्तलात है आमिर मीर साहब कि वहां पे क्या एक्टिविटी है, वहां पे कौन लोग मौजूद हैं नहीं है, क्या फरमाया उन्होंने, जरा सुने। इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन वो ये है कि आर्मी की तनसीबात पर हमला करने वाले 30 से 40 जो दहशतगर्द हैं वो इस वक्त ज़मान पाक में खान साहब की रिहाइशगाह के अंदर पनाह लिए हुए हैं। 24 घंटे पंजाब की निगरान हुकूमत की लीडरशिप को दे रही है कि इन दहशतगर्दों को पंजाब पुलिस के हवाले कर दिया जाए। अगर हैंड ओवर नहीं करेंगे तो वही होगा जो कानून बताता है। क्योंकि कल रात को हमने देखा कि एक खान साहब का ट्वीट आया कि शायद ये मेरा आखिरी ट्वीट हो, मेरी गिरफ्तारी के लिए जो इकदाम किए जा रहे हैं, पुलिस एक ज़मान पाक में पहुंच गई है, तो काफ़ी ज़्यादा उसके ऊपर इंटरनेशनल मीडिया, लोकल मीडिया का भी फोकस रहा। लेकिन इसके ऊपर जो क्लैरिफिकेशन हमने अगेन आमिर मीर साहब जो वज़ीर इत्तलात है पंजाब के, उनकी तरफ से आई, सुने जरा। हमारा खान साहब को गिरफ्तार करने का तो अभी कोई इरादा नहीं। मैंने 30-40 लोगों का जिक्र किया था जो वहां पर मौजूद हैं। वो लोग छुपे हुए हैं और उनको गिरफ्तार करने की कोशिश की जाती है। उनके लिए महफूज पनाहगाह, उन दहशतगर्दों के लिए ये ज़मान पाक की रिहाइशगाह है। तो ये लोग निकलेंगे तो अब फिर हमारी पहुंच में आ जाएंगे। अच्छा जोई साहब, ये तो आपने सुना कि जो पंजाब हुकूमत है वो उनके पास क्या इन्फॉर्मेशन है, इस इन्फॉर्मेशन के हवाले से वो क्या बातचीत कर रहे हैं, आपका कमेंट, और उसके बाद हम जाएंगे ख्वाजा नसीर साहब इस वक्त जो ज़मान पाक के अंदर मौजूद हैं, क्योंकि आज आपको याद है कि कल 24 घंटे की एक डेडलाइन तय की गई थी कि इस 24 घंटों के दौरान अगर जो वहां पे 20 से 30 या 40 जो भी दहशतगर्द मौजूद हैं ज़मान पाक के अंदर, अगर उनको हवाला पुलिस नहीं किया जाता तो वहां पे एक्शन लिया जाएगा। क्या सूरत हाल है वो ख्वाजा नसीर साहब के पास अब जाएंगे, लेकिन पहले चौधरी साहब ये जो मामलात हैं आप क्या देख रहे हैं, लाहौर के अंदर मौजूद हैं आप? खावर गुमन साहब, माफ करना, ये जो हमले वाले और जो भी उनसे हमला करवा रहा था और जो लोगों ने वाकयात किए हैं, ये इनकी मजम्मत काफ़ी नहीं है, इनकी मरम्मत ज़रूरी है। और लेकिन आटे के साथ घुन जो है ना वो नहीं पिसना चाहिए। और ये जो मुल्ज़िम हैं जिनके ऊपर एविडेंस हो उनकी गोशमाली होनी चाहिए। जो आम शहरी हैं उनको पकड़ पकड़ के उनको ख़राब किया जाए वो ठीक नहीं। और 2 चीज़ें आई हैं पेशावर में, ये PDM वाले जो हैं इन्होंने वहाँ रेडियो पाकिस्तान में जाके वाकयात किए हैं
اس کے ساری وہ کہتے ہیں تفصیلات آ گئی ہیں. اس کے بعد ایک وفاقی وزیر اور ایک ان کا ایکس ایم پی ہے وہ بات چیت کر رہے. انہوں نے کہا جی کوئی ایک گاڑی دے کے کہ ہمارے جو یہ مخالف ہیں پی ٹی آئی والے ان کے نام بھی ڈال دیں بیچ میں. تو دس از ناٹ آؤ. چلیں یہ دو چیزیں واضح ہیں. جی نو دو چیزیں بڑی واضح ہیں. ہم نے یہ شو جو ہے اس میں ہمیشہ اپنے نقطہ نظر سے یہ بات کی ہے. میں ابھی بھی کہہ رہا ہوں عمران خان اور پی ٹی آئی کو دے ہیو ٹو کم کلین کہ کسی دہشت گردی تخریب کاری حملے سے اور حملہ کرنے والوں سے پی ٹی آئی یا اس کی لیڈرشپ کا کوئی تعلق نہیں. یہ اب جب تک نہیں ہوتے یہ انگلیاں اٹھتی رہیں گی. اور پی ڈی ایم جو ہے انہوں نے اصل کیا انتظام کیا تھا. وہ جو اعتزاز احسن کہہ رہے ہیں کہ 3 گھنٹے لگے وہاں سے لوگوں کو پیدل جانے میں, تو اس وقت پولیس کہاں تھی, رینجز کہاں تھے, فلاں کہاں تھے, انہوں نے کیا انتظامات کیے, اس کا بھی جواب چاہیے. تو ایک ہائی پاورڈ کمیشن بیٹھے اور وہ اس فیصلے کو دیکھے کہ بھی کون سے بندے جو ہے ان کو واقعہ پکڑنا چاہیے اور جن کا قصور نہیں ہے ان کے گلے میں رسا مت ڈالیں کیونکہ اس کے نتائج اچھے نہیں ہوتے. اب آپ فرمائیں. دیکھیں پوچھے کوئی چیز. چودھری صاحب دیکھیں موجودہ حالات جو ہیں اور موجودہ دور کے اندر کوئی اس طرح کی انفارمیشن ہے وہ ڈکی چھپی نہیں رہ سکتی اور نہ ہی کوئی غلط طریقے سے پراپوگنڈا زیادہ دیر تک آپ اس کو قائم رکھ سکتے ہیں. پہلے خواجہ نصیر صاحب کے پاس چلتے ہیں, وہاں سے ذرا دیکھتے ہیں ماحول کیا ہے زمان پاک کے اندر. خواجہ صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ بالکل گمن صاحب آواز آپ کی آ رہی ہے. جی بہت شکریہ, ویلکم ٹو دا شو. اچھا بتائیے گا کہ شام تک خبریں آ رہی تھی کہ کارڈن آف کر لیا گیا ہے تمام اطراف سے اور کسی بھی ٹائم ایکسپیکٹڈ ہے کہ شاید کوئی ریڈ ہو, گرفتاری ہو وہاں پہ. کیا سین ہے آپ کے سامنے اس وقت؟ گمن صاحب ایک تو شکریہ بات کرنے کا اپنے موقع دیا. دوسرا اس وقت صورتحال یہ ہے کہ آج دوپہر 2 بجے جو ڈیڈ لائن دی گئی تھی وہ ڈیڈ لائن مکمل ہو گئی. اس وقت پنجاب حکومت کی سطح پر مشاورت جاری ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی آج لیٹ نائٹ ایک اجلاس بلایا ہوا ہے کہ یہاں پر اگر کوئی ممکنہ طور پہ اگر کوئی آپریشن کرنا ہے تو اس کی ٹی او آر یا اس کی ماڈلٹیز کیا طے ہوگی. لیکن ہماری جو اعلیٰ ترین حکومتی ذرائع سے گفتگو ہوئی ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ اس آپریشن کے اندر عمران خان کی اریسٹ اون کارڈز نہیں ہے, عمران خان کو گرفتار نہیں کیا جائے گا. جبکہ جو زمان پارک کے ارد گرد لگائے گئے کیمپ تھے ان کیمپوں میں جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے اور بالخصوص عمران خان کی رہائش گاہ کی پچھلی طرف جو ایک پارک موجود ہے جہاں پر پنجاب کے مختلف اضلاع اور دیگر صوبوں سے آئے ہوئے لوگوں کی بڑی تعداد مقیم تھی, ان لوگوں کو اٹھایا جائے گا اور ان کے بارے میں ہی زیادہ شک و شبہات ہے کہ شاید یہ ممکنہ طور پہ 9 مئی کے جو واقعات ہیں مبینہ طور پہ شاید یہ اس میں ملوث ہو سکے. تو ابھی آج صبح سے لے کے اب تک یہاں سے تقریباً 8 لوگوں کو حراست میں لیا گیا ہے جنہیں حراست میں لے کے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے. اس کے جبکہ دوسری جانب عمران خان جو کہ اپنے گھر میں موجود ہے انہوں نے کل رات کو بھی اور آج دن میں 2 مرتبہ تمام لوکل میڈیا جتنا بھی نیشنل میڈیا ہے تمام کو اپنی رہائش گاہ کے اندر بلایا اور تمام رہائش گاہ کے تمام حصے ماسوائے ان کا وہ حصہ جو ان کی فیملی کے استعمال میں ہے اس کے علاوہ تمام حصے دکھائے کہ میڈیا کو کہا کہ آپ خود بھی چیک کر لیں کہ یہاں کسی قسم کا کوئی دہشت گرد. اچھا خالد صاحب یہ بتائیے گا کہ اس وقت جب ہم آپ سے بات کر رہے ہیں کتنی تعداد کے اندر لوگ یہ جو ایریا آپ نے بتایا پیچھے پارک ہے سامنے جو کیمپ لگے ہوئے ہیں موجود ہیں؟ نہیں بیسکلی اس وقت ان کیمپوں میں کوئی بھی نہیں ہے لیکن یہ وہ تمام ایریا ہے جس کا ریڈیس تقریباً آدھے کلومیٹر سے پونے کلومیٹر کا ریڈیس ہے. مال روڈ کے اوپر عمران خان کی رہائش گاہ کے بالکل باہر کینال روڈ کے اوپر یہاں جو مختلف امیدوار تھے جو کہ یہاں پر صوبائی اسمبلی کی ٹکٹ لینے کے لیے آئے تھے انہوں نے اپنے انتخابی دفاتر یہاں لگائے ہوئے تھے. جبکہ دوسری جانب یہاں پر وہ لوگ بھی موجود تھے جو کہ خود کو عمران خان کے بڑے ڈائی ہارڈ ورکرز کہتے ہیں. جو لوگ جب پہلی مرتبہ 18 مارچ کو یہاں آپریشن ہوا تو انہوں نے باقاعدہ طور پہ ریزسٹ کیا تھا. اس کے بعد 20 مارچ کے آپریشن کے دوران بھی ان لوگوں نے مکمل طور پہ ریزسٹ کیا تھا. لیکن اس وقت یہاں پر کارکنوں کی تعداد بالکل نہ ہونے کے برابر ہے. صرف اور صرف وہی عمران خان کے 2-4 بہت قریبی جو کارکن ہیں وہی صرف اس وقت رہائش گاہ کے اندر موجود ہے. ادروائز تمام رہائش گاہ میں عمران خان کا ذاتی اسٹاف ہے, ان کا سیکورٹی اسٹاف اندر موجود ہے. اور جو باقی کے باہر جو کیمپس ہیں جن میں تقریباً یہ 20 سے 25 کیمپ ہیں جو مختلف امیدواروں کی جانب سے لگائے گئے تھے, یہ تمام کیمپ خالی پڑے ہوئے ہیں اور ان کیمپوں کا سامان وغیرہ بھی اس پہ اوندا کر کے پڑا ہوا ہے. جبکہ دوسری طرف جو حکومتی ذرائع ہیں وہ بھی ان کا یہ کہنا ہے کہ جبکہ عمران خان کی طرف سے متعدد مرتبہ آج بھی ابھی بھی اس وقت عمران خان
میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں, نیشنل میڈیا سے گفتگو جاری ہے. جب میں کوئی رپورٹ دے رہا ہوں, اور عمران خان نے دوبارہ دعوت دی ہے, اور اس سے پہلے فاروق جی وہ ہم نے بیان سن لیا تھا. چوئی صاحب آپ کے پاس کوئی سوال ہے؟ خواجہ صاحب یہ بتائیں کہ پی ٹی آئی لیڈ بائی عمران خان, ان کی ریاستی اداروں پر حملے کی اور اس کی مذمت کی کوئی پالیسی سامنے آئی؟ وہ ان کو کالی بھیڑوں کو الگ اپنے سے کرنے کو تیار ہے, اور یا اس محاذرائی کو ایسے ہی آگے لے کے چلیں گے؟ چلیے صاحب, اس پر جو عمران خان کی جانب سے بیان دیا گیا, عمران خان نے مذمت ضرور کی, لیکن عمران خان اس کے ساتھ ساتھ تحقیقات کے مطالبہ بھی کر رہے ہیں کہ ان سارے واقعات کی تحقیقات کی جائے. اور کیونکہ عمران خان تو جو آپ بات کر رہے ہیں وہ بڑی ہی ایک ڈیپ قسم کی گفتگو ہے کہ عمران خان ان کالی بھیڑوں کو خود سے کس طرح الگ کرتے ہیں, لیکن عمران خان ابھی تک کالی بھیڑوں کو اون کرنے کو تیار نہیں ہے, بلکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان تمام واقعات کی تحقیقات ہونی چاہیے. وہ اس بات ہی کو اون نہیں کر رہے کہ ان کی جماعت اس قسم کے واقعے میں وہ جو ہے جو اس قسم کی اسٹیٹمنٹ ابھی تک عمران خان کی جانب سے نہیں آئی, بلکہ وہ جو مقتدور حلقے ہیں اور سپریم کورٹ ہے ان کے حوالے سے ان کا بڑا کیٹیگورک میسج تھا کہ اس کو انویسٹیگیٹ کیا جائے. بہت شکریہ خواجہ صاحب. اس میں خواجہ صاحب کیا آ رہے ہیں؟ جی چوئی صاحب, لیکن سوال یہ ہے کہ آیا ان کی لیڈرشپ لوگوں کو کہہ رہی تھی کہ آؤ کور کمانڈر ہاؤس؟ چلیے صاحب, اس حوالے سے جو کچھ بھی کہنا, حتمی بات کہنا, وہ اس وقت حتمی بات نہیں کہی جا سکتی. وہ جو جی بھائی صاحب بہت شکریہ. یہ جو چوئی صاحب آپ نے سوال ہے, بنیادی طور پر اسی کے ارد گرد تو ساری کی ساری اب بحث چل رہی ہے کہ کون شامل تھے, کس نے کہا, کس نے ان کو انوائٹ کیا, کس نے ان کو اکسایا کہ آپ آئیں. یہ تمام جو معاملات ہیں اس کے اوپر تحقیقات ہونا بڑا ضروری ہے. اس کے حکومتی ظاہر ہے حکومتی سائڈ اپنے دعوے پہ قائم ہے کہ یہ لوگ موجود تھے, وہاں سے سارا کچھ جو ڈرائیو کیا گیا, وہیں سے اس کو پلان کیا گیا. اب پاکستان تحریک انصاف کے یہ تمام لیڈران ہیں وہ اپنی سائڈ کی سٹوری سامنے رکھ رہے ہیں. تو اس کے اوپر اگر کوئی نتیجہ نکالنا تو اس کے لیے آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے انویسٹیگیشن ہونی چاہیے, اور اسی میں میرے خیال میں ہم تمام ملک کی, پاکستانیوں کی اور یہ خواہش بھی ہے کہ تاکہ پتہ چل سکے کہ بنیادی طور پر ہوا کیا. اب آ جاتے ہیں ناظرین مذمت. اب ظاہر ہے میں نے جس طرح شروع میں پروگرام کے ابتدائی میں بات کی کہ جو واقعات اس دن ہماری آنکھوں نے دیکھے ٹیلی ویژن سکرینز کے اوپر, کسی کی وہم و گمان میں بھی نہ کوئی ایسا سوچ سکتا ہے کہ افواج پاکستان کی وہ جگہ عزت و احترام کی جگہ, ظاہر ہے پاکستان کے اندر ایسا تو بندہ سوچ نہیں سکتا کہ پاکستان کے عوام جو ہیں وہ ملٹری انسٹالیشنز کے اوپر اس طرح کا دعویٰ بولیں گی. تو ظاہر ہے یہ واقعہ تو ہوا ہے, یہ تو ٹیلی ویژن کے اوپر دیکھا, کیمرے کی آنکھ کے اوپر یہ سارے کا سارا ریکارڈڈ موجود ہے. لیکن اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے ابھی تک جو بیانات ہیں, کیا انہوں نے مذمت کی نہیں کی, اس کے اوپر ظاہر ہے لوگ سوال پوچھ رہے ہیں, جس طرح چوئی صاحب آپ نے بھی سوال پوچھا. اور اب عمران خان کل رات کو ہم دیکھ رہے تھے کسی انٹرنیشنل ایک چینل کے اوپر جو بات کر رہے تھے, سنیں ذرا کیا فرمایا انہوں نے. Your arrest sparked widespread and violent protests. We saw military installations set alight, houses attacked, government buildings. Do you condemn that violence? Violence that the government say your own supporters carried out? I condemn, I have always condemned all violence. اچھا, عمران خان صاحب سے سوال جو کیا جو اینکر نے, انگریزی میں سوال تھا, اس کے اندر وہ سوال یہ کرتی ہیں کہ یہ جو واقعہ ہوا ہے, گورنمنٹ کا یہ کلیم ہے کہ آپ کے یہ سپورٹرز نے یہ واقعہ کیا ہے, اور کیا اس واقعہ کو آپ کنڈیم کرتے ہیں؟ تو عمران خان کا بڑا واضح جواب ہے, آئی کنڈیم اٹ. اس کے بعد دین اگین ہی سیز کہ آئی کنڈیم آل کائنڈز آف وائلنس. دوبارہ آپ کو سناتے ہیں. Your arrest sparked widespread and violent protests. We saw military installations set alight, houses attacked, government buildings. Do you condemn that violence? Violence that the government say your own supporters carried out? I condemn, I have always condemned all violence. تو چوئی صاحب میری جو تھوڑی بہت انگریزی ہے, آپ کے پاس ماشاءاللہ چونکہ تجربہ زیادہ ہے, علم زیادہ ہے,
زیادہ آپ جانتے ہیں. اب آپ کیا چاہتے ہیں؟ انہوں نے کہا میں وائلنس کو کنڈم کرتا ہوں. میں سر آپ سے ترجمہ چاہ رہا ہوں انگریزی اور اردو دونوں میں, پنجابی میں بھی. لوگوں کو سمجھائیں کہ عمران خان نے کیا جواب دیا. انہیں کیا سیدھی سیدھی گل لے کے جنہوں نے حملے کیتے نے یا قانون ہاتھ چ لیا میں وہی مذمت کرنا. بہت واضح ناظرین, یہ بہت ایک کلیئر کٹ یہ تو ایک دن پہلے کی بات ہے, یہ کوئی پرانا واقعہ نہیں ہے. جب یہ سارا کچھ ہوا اس کے اسی دن اسی رات نیکسٹ ڈے جب جو عمران خان صاحب سے انٹرویو ہوا تو انہوں نے یہ جواب دیا. لیکن اس سے بھی زیادہ واضح انداز میں پارٹی کے ترجمان ہیں سینئر وائس پریزیڈنٹ فواد چودھری صاحب. جب ایک دن پہلے آپ نے یہاں پہ ایک تھیٹرک دیکھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر, وہ بیل لے کے نکلے باہر سے, پھر پولیس آئی, وہ واپس بھاگ گئے. تو شام کو جب باہر نکلے دوبارہ اپنی بیل لے کے تو ان سے یہ سوال کیا گیا تو فواد چودھری صاحب بھی بہت واضح تھے. مجھے تو کوئی شک و شبہ نہیں نظر آیا ان کی سٹیٹمنٹ کے اندر. 9 مئی کو جو واقعات پیش آئے, ہر وہ شخص جس کا تعلق پاکستان سے ہے, جس کا تعلق پاکستان کی فوج سے ہے, کہ وہ اس پر رنجیدہ. میں تحریک انصاف کے ترجمان کی حیثیت سے یہ سمجھتا ہوں کہ یہ واقعات انتہائی قابل شرم تھے اور یہ کبھی بھی نہیں ہونے چاہیے. علی زیدی صاحب سندھ میں پریزیڈنٹ پاکستان تحریک انصاف کے, کل رات کو ان کے حوالے سے تو ایک خبر یہ سامنے آ رہی تھی کہ شاید وہ پی ٹی آئی چھوڑنے جا رہے ہیں, لیکن وہ آئے, انہوں نے اس واقعے کے حوالے سے کیا بات کی یہ بھی سنیں ذرا. یہ جو وائلنٹ اور دہشت گردی ہوئی ہے جس نے کی ہے بالکل بھی کنڈیمنیبل ہے. ان کا حساب بھی ہونا چاہیے, کتاب بھی ہونا چاہیے. اس سے بھی بڑھ کے ناظرین اور جو صاحب بیرسٹر علی ظفر صاحب جو ظاہر آج کل پاکستان تحریک انصاف کی قانونی ٹیم ہے اس کو لیڈ کرتے ہیں, اور وہ انہوں نے اس سارے واقعے کو لے کے کیا بات کی, اس کے آئینی قانونی پہلوؤں کے اوپر سنیں ذرا. انہوں نے اٹیک کیا, ان کے خلاف آرگومنٹ کی کارروائی ہو سکتی ہے, لیکن وہ بھی میری نظر میں نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ آپ کے نارمل کورٹ تو کام کر رہے ہیں, تو جس طرح باقی سب کو آپ نارمل کورٹ میں ٹرائی کرتے ہیں, آپ کو یہ بھی نارمل کورٹ میں ہی ٹرائی کرنا چاہیے, کیونکہ یہ ایک پولیٹیکل ایشو ہے. یہ کہ کون انوالو تھا, یہ کہ اس کے پیچھے کوئی تو نہیں تھا, وہ ساری جو کنسپریسی کی ایک بات چل رہی ہے کہ پتہ نہیں یہ جان بوجھ کے ہوا نہیں ہوا, یہ کیوں آنے دیا, یہ ساری چیز کو ایک پراپر انڈیپینڈنٹ آزاد انکوائری ہو کے مجھے جو بھی ہے اس میں ملوث اس کو پھر آپ نہ چھوڑیں. جو کچھ ہوا بالکل اس کی مذمت ہر کو کرنی چاہیے, ہر پاکستانی کو. تو وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہر پاکستانی کو مذمت کرنی چاہیے اور بالکل کسی کو نہیں چھوڑنا چاہیے. قرار واقعی سزا جو ہیں بیرسٹر علی ظفر صاحب اس کے اوپر بات کر رہے تھے. تو یہ سارے کے سارے ناظرین واقعات ہیں, اور اس کے اوپر دوبارہ سے جو چوئی صاحب نے بات کی ہم اس کو ری ایٹیٹ کرتے ہیں کہ پہلے مجھے تو پہلے آپ جواب نہیں دے رہے نا خاور گمر صاحب. جی چوئی صاحب گو اہیڈ. یہ جو انسٹالیشن پر حملے ہیں اور جن کا بھی یہ کالی کرتوت ہے, ان کے گلے میں رسا ڈالیں, ان کو لٹکائیں, ان کو گرجا چوک پر, انہیں چیرنگ کراس پر, انہیں راوی کے پل پر, جدھر جدھر پھانسی لگتی ہے لگائیں. وی ہیو نو سمپتھی فار سچ پیپل who attack our important installations. جو ہمارے ملک کے مجاہد ہیں ان کے گھروں کو جلاتے ہیں, جو یہ کام میں کرتے ہیں ہمارے ہاتھ کھڑے ہیں, پہلے بھی یہی کہا ہے, ان کو پکڑے. لیکن وہ آپ بے شمار سینکڑوں ہزاروں کی تعداد میں یہ آپ کی جو پولیس ہے, یہ آپ کے جو سو کالڈ نگران ہیں, اور ان کے اوپر جو براجمان ہیں, جو روز گالیاں بھی دے رہے ہیں, اور لوگوں کو بے گناہ لوگوں کو ان پر جن کا اس واقعے سے کوئی تعلق نہیں, 9 سے پہلے اور اس کے بعد یہ لوگوں کے لیے انہوں نے عذاب بنایا ہوا. کیا مطلب لایا ہوا ہے نہ یہ کوئی پہلے کوئی کام ٹھیک کیا. میں نے پہلے بھی کہا اکانومی کو درست کرنا تھا انہوں نے, وہ ہو گئی ہے. اس کے بعد آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو انتقامی کارروائیاں کر رہے ہیں, لوگوں کو لے کے جا کے تھانوں میں اور پرائیویٹ جگہوں پر جا کے ان کو مار رہے ہیں, تشدد کر رہے ہیں, اور کئیوں کی جانیں لے چکے ہیں, اس کا جو کوئی جواب نہیں دے رہے. یہ تو ابھی عدالتیں بے بس ہو گئی ہیں کہ فلاں کو پیش کرو, پیش نہیں کرتے, کر لو جو کرنا ہے. بھائی اس کا کوئی جواب بھی دے دیں. انہوں نے بھی کوئی 24 کروڑ سم تھنگ کا ملک ہے یار, بس کرو. یہ بات تو ان کی کسی طرف نہیں جانی. یہ ریلیاں نال کام نہیں بننا. اب آپ پھر کہیں گے میں خبر دیتا ہوں, لیکن میں ابھی پہلے پوچھوں گا آپ کو
वक्फे में कि भाई दे देते हैं कि नहीं देते। मैं बिल्कुल वक्फे में आपसे बात करेंगे, लेकिन जो आपने बात की चोई साहब, ये जो गिरफ्तारियां हैं नक्शे अमन को रोकने के लिए, नाज़रीन ये बड़े पाकिस्तान की सियासी तारीख के अंदर ये भी एक बड़ा इंतहाई एक अनप्रेसिडेंटेड वाकया। बंदे को एमपीओ के पकड़ा है, वो वहां से रिहा कर दिया जा रहा है, एक दूसरे में ये नाज़रीन आपको दिखाते हैं औरतों को। जी बिल्कुल नाज़रीन, ये दिखाते हैं कि हाई कोर्ट जो है वो किस तरह रिलीज करते हैं और उसके बाद जो है कोर्ट से बाहर निकाला जाता है, अदालतों से बाहर निकलते हैं और उनको अरेस्ट कर लिया जाता है। अली मोहम्मद खान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फॉर्मर MNA, वो निकले, उनको कर लिया गया। श्री मजारी साहिबा, शहरी रहमान साहिबा तो आजकल PDM की मिनिस्टर फॉर एनवायरनमेंट है, वो काफी अग्रेसिव है आजकल। ये साबिका जो है मिनिस्टर फॉर ह्यूमन राइट्स श्री मजारी साहिबा, वो एक दफा गई, फिर उनकी बेटी ईमान मजारी बड़ी जबरदस्त रिजिलेंट जो वो ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट भी हैं, लॉयर भी हैं, वो दोबारा जाके छुड़वाती हैं, बेल लेती हैं, फिर पकड़ा जाता है, फिर जो है वो छुड़वाती हैं रात को, फिर उनको पुलिस पकड़ लेती है। अब वो 71 साल की हैं, उनकी तबीयत भी नासाज है, लेकिन ये भी सारे का सारा वाकया हो रहा है। मलिका बुखारी साहिबा, ये भी फॉर्मर MNA पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, बेल मिली, रिलीज किया गया, दोबारा अरेस्ट हो गई। सेंटर फलकनाज चित्राली साहिबा, ये भी आपके सामने। फवाद चौधरी साहब की गिरफ्तारी के जो सारे के सारे मनाजर हैं वो आपने देखे। तो ये सारा कुछ रियासत पाकिस्तान के अंदर हो रहा है, नहीं होना चाहिए। और जो हम बात कर रहे हैं, अगर किसी ने गलती की है उस गलती के मुताबिक करार वाकया उसको सजा मिलनी चाहिए, लेकिन ये कोई गलती नहीं है। ह्यूमन राइट्स वायलेशन जो हो रही है बिल्कुल उसकी कोई किसी की सजा में इजाजत नहीं देते। वो कह रही मैंने गलती ना हो गया, व्हाट इज दिस? चले नाज़रीन, कोर कमांडर का घर जो है गलती है। मैं जैसा बात कर रहा हूं कि कोई भी गुनाह कर रहा है, गलती कर रहा है, नहीं वो तो उसके ऊपर तो दो राय जो सब है ही कोई नहीं, वो तो शुरू से हम बात कर रहे हैं। मैं बात कर रहा हूं कि ये जो लोग हैं, ये जो जिनको पकड़ा जा रहा है, अब अली मोहम्मद खान साहब हैं, वो इतने धीमे मिजाज के जो मैंने कम से कम पॉलिटिशियन नहीं देखा, वो किसी भी अपने शदीद तरीन अपोनेंट से भी बात करते हैं। वो आपको पता है कुछ दीनदार वो बड़ा मुजाहिद आदमी है, तो वो बड़े जिस रात इमरान खान अदम एतमाद के जरिए हुए, तो मैं बात कर रहा हूं कि मैं बात कर रहा हूं कि उनका जो ओवरऑल पर्सनैलिटी है वो आप देखें, वो मतलब कितने धीमे मिजाज के हैं। इसी तरह मलिका बुखारी साहब मुख्तलिफ औकात के अंदर हमने देखा लॉजिक के ऊपर बात करती हैं। उसके बाद एग्रेसिव जरूर हैं जो है श्री मजारी साहबा, लेकिन प्रोफेसर साहब तक जवाब नहीं ना होना। मैं जो साहब वही बात कर रहा था, आपने उसको जरा दूसरी साइड पे ले गया। अब प्रॉब्लम ये है कि अब इन सबको आपने ठीक करना, ये जो बगाड़ पैदा हो गया अपने मुल्क के अंदर, क्या ये लड़ाई इसी तरह जारी रख के मुल्क को आगे लेके जाया जा सकता है? क्या बातचीत जो घुमन साहब जी चो साहब आपको पूरी दुनिया कह रही है बातचीत करो, इसके ऊपर चोई साहब इसके ऊपर आपके पास मुझे पता है खबर भी है, और इसके ऊपर नाजरीन क्या हो रहा है, क्या चांसेस हैं, किस तरह बात आगे बढ़े। ये जो मुल्क इस वक्त जिस कैओस के अंदर है, जो इस वक्त मुश्किल में हम फंसे हुए हैं, इससे निकलना हमने कैसे है, इसके ऊपर हम बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। जो एक बड़ी अजीबो गरीब जो है ना हरकत देख रहे हैं गवर्नमेंट के ईवानों की तरफ से, कि जब गवर्नमेंट जो रियासत के तमाम मोतबर अदारे हैं, जो हमने कल भी आपको सुनवाया भी दिखाया भी था कि सदर पाकिस्तान की तरफ से, उसके बाद जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस की तरफ से, उसके बाद आप देखते हैं कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग होती है एक दिन पहले, उसकी कवरेज, ये अखबारात अगर मैं प्रोड्यूसर साहब रिक्वेस्ट करूं आपसे दोबारा दिखा दें वो तराशे कि वो क्या कह रहे हैं। NSC स्ट्रेसेस डायलॉग टू रिजॉल्व डिफरेंसेस। बुनियादी तौर पर क्या कह रही है नेशनल सिक्योरिटी कमेटी? टू रिजॉल्व पॉलिटिकल डिफरेंसेस NSC अर्ज टॉक्स नॉट कन्फ्रंटेशन, ये भी पढ़ लें। उसके बाद NSC कॉल्स फॉर पॉलिटिकल टॉक्स अवॉइडिंग कन्फ्रंटेशन। अब ये सारे सियासी इख्तिलाफात का हल मुज़ाकरात 9 मई को यौम सियाह मनाया जाएगा, ये भी आप देख लें। जब हर तरफ से ये बात आ रही है, महाजराई नहीं मुज़ाकरात, जब हर तरफ से ये बात की जा रही है, चीफ जस्टिस साहब हों, सदर पाकिस्तान हों, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हो, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी लेवल के ऊपर सिविल और मिलिट्री क्यादत हो, लेकिन जब चौधरी साहब ये बात आती है, हुकूमती वज़रात तक पहुंचती है, वहां से एक ऐसा लगता है कि एक खास एक लाएअमल के तहत एक हमला करवा दिया जाता है। टॉक्स के अगेंस्ट जो है वो बिल्कुल एक बयान, दूसरा बयान, तीसरा बयान, और इनके सीनियर जो वज़रा हैं वो किस अंदाज से
किसी भी ऐसे शाइबे को वो बिल्कुल किसी जो पॉसिबिलिटी को वो खत्म करते हैं कि ऐसा हो ही नहीं सकता। ख्वाजा आसिफ साहब हैं सबसे पहले नाज़रीन, उनको आप आते हैं कि वो किस तरह एक्सप्लेन कर रहे हैं कि जी टॉक्स मौजूदा हालात में तो मुमकिन है ही नहीं, मुज़ाकरात नहीं करना है। देखिए, मुज़ाकरात अगर कर रहे हैं तो ये बीमारी जो है पूरे जिस्म को लाहक है, पूरे जिस्म को लाहक है। ये सिर्फ सरदर्द नहीं है, ये और भी आपके जो क्या कहते हैं वाइटल जो हैं फंक्शंस जो हैं आपकी बॉडी के, वो सारे के सारे इंपेयर हुए हैं। बस आप अंदाजा करें कि आप इसकी तशरीह तो बड़े अच्छे अंदाज से की जा सकती है। अब ख्वाजा साहब हमारे मोहतरम हैं, लेकिन राना सनाउल्लाह साहब सारे जी माफ करना जी खावर साहब, कोई इनकी बात का कोई वजन हो, ये फरमा रहे हैं तो पीडीएम की सारी क्यादत जो है वो 3 रुकनी जो डेलीगेशन था तहरीक इंसाफ का, वो 3 जो उनके साथ अदवार हुए हैं, और कल एमकेएम वाली जो किश्वर जोहरा जो है उनके बयान आप पढ़ लें तो वो किन से मुज़ाकरत कर रहे थे। ये मैं पहले भी कह चुका हूं, ये गालियां देना तो बड़ा आसान है, लोगों जिसको मर्जी गालियां दे दो, लेकिन जब रात के अंधेरे में जाके आप कहते हो कि ये करो और वो करो, उनका बीबी अपना काम करो। सर हम तो यही चोई साहब, यही तो हम गुजारिश कर रहे हैं, इसी चीज को तो जानना चाह रहे हैं, यही तो हम आवाम को बताना चाह रहे हैं। अब और सुन ले जी चोई साहब, गो अहेड। अवामी जमहूरिया चीन, सऊदी अरेबिया, यूएई, कतर, तुर्की, अमेरिका और बेशुमार मुल्क जो है सारे कहते हैं कि पाकिस्तान में जो ऑन गोइंग ये मुहाजराई है, ये सियासी तसादम है, ये जिसके नतीजे में बहुत सारा बिगाड़ पैदा हो चुका है, जिसके नतीजे में ही 9 मई भी वाक़या हुआ। अब जराइम पेशा लोग हैं, दहशतगर्द है जो है उनको पकड़े मारे, लेकिन वाक़यात जो तसलसल है कि आप अगर एक साबिक वज़ीर आज़म को और उसको जस्टिफाई करते फिर रहे हैं, उनको गालियां दे रहे हैं, हम आ रहे हैं पकड़ने, हम ये कर लेंगे, फलां कर लेंगे। भाई तो बस करो यार, सियासी आपके पास है नहीं। लेकिन चोई साहब बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है। हम आपको नाज़रीन थोड़ी देर में सुनवाएंगे कि रिसेंटली जब चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान के अंदर आए थे उन्होंने क्या मैसेज दिया था। लेकिन दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान साहब पीडीएम के ज़ाहिर है रूह रवाएं, पीडीएम प्रेसिडेंट है, वो एक इशारे पे पीडीएम की सारी जमातें उनका लाइन हाजिर हो जाती हैं। नहीं तो उनके इशारों पर क्या हुआ, सुने ना, उन्होंने गालियां नहीं बकी, सुने जाके सुप्रीम कोर्ट के सामने सुने हम वो दोहरा नहीं सकते, गालियां बकायदा। मुज़ाकरात के हवाले से चोई साहब देखिए वो उनके क्या ख्यालात है, किस शख्स की मुज़ाकरात करें, ये इस काबिल हैं कि जिनके साथ संजीदा गुफ्तगू की जाए, और हम पर फोर्स किया जा रहा है कि हम मुज़ाकरात करें। मुज़ाकरात हमारा मसला है, ये सियासत का मसला है, ये पार्लियामेंट का मसला है, और अदालत पार्लियामेंट पर कोई फैसला फोर्स नहीं कर सकती। और नाज़रीन किसी भी जमहूरियत के अंदर इलेक्शन जो है वो कलीदी किरदार अदा करता है। जमहूरी इलेक्शन के बगैर जमहूरियत का आप तो सोच भी नहीं सकते। जमहूरियत क्या है, लोगों की राय, अक्सरियती लोगों की राय आप लेते हैं और उसके मुताबिक निज़ाम आगे चलाते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको पता है वो इलेक्शंस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का हुक्म एक से ज्यादा दफा आया, लेकिन अभी तक कुछ हमें नहीं है कि वो 14 मई का जो इलेक्शन वाला हुक्म था उसका क्या बनना है, अब सुप्रीम कोर्ट का उसके ऊपर क्या रद्दमल आएगा। लेकिन राना सनाउल्लाह वो भी बाहर आना है, वो आप भूल जाए। ये जो है इनकी अगर कोई कारकर्दगी किसी शोबे की है तो वो हमें पेश कर दे, हम फौरन माफी मांग के इनको पीडीएम जिंदाबाद का नारा लगा देंगे कि ये इन्होंने इतना जबरदस्त काम किया मुल्क के लिए। लेकिन अगर लोग बददुआएं दे रहे हो, जोड़ियां फैला फैला के, बच्चों को दूध नहीं मिल रहा, बड़ों को खाना नहीं मिल रहा, और हम क्या करें, तो फिर हम इनको किस तरह फूल भेजें। राना सनाउल्लाह साहब को जो जी राना सनाउल्लाह साहब को, और ये जो यरगमाल बनाया हुआ है मौलाना ने एक पीडीएम के 2-4-5 सीटों के साथ, इनका एक गवर्नर बन गया है वहाँ। इधर सबसे ज्यादा लूट मार जो हो रही है वो कहाँ हो रही है, जो कंस्ट्रक्शन के शोबे में, और 100 अरब के काम किसने दिए हुए हैं, हमारे मुंह ना खुलवाए। चलें नाज़रीन राना सनाउल्लाह साहब को सुनाते। अक्टूबर 8 को ये हालात जो इस वक्त हुए हैं, ये हालात जल्दी जो है वो नॉर्मलसी की तरफ नॉर्मल होते हैं, तो उसके ऊपर ये इलेक्शन का इन्हिसार होगा। जो माहौल आज है, ये तो इलेक्शन जो है वो मुल्क को जो है वो ब्लड बाथ हो जाएगा।
اللہ نہ کرے ایسا ہو، لیکن ساتھ ساتھ میں وہ اب حکومت جو ہے رانا ثناءاللہ صاحب کی نظر میں کہ اب کسی کے بھی کہنے سے اگر کوئی آرڈر بھی آ جاتا ہے، کسی جگہ سے بھی آ جاتا ہے، تو حکومت قائم رہے گی، حکومت کہیں نہیں جا رہی. اب ان کے بھیجنے سے کوئی گورنمنٹ گھر نہیں جائے گی. گھر بھیجنے کا جو معاملہ ہے نا وہ اب کلوز ہو چکا ہے. یہ بہت کچھ ہو چکا ہے اور ایسا ہونے کی وجہ سے یہ ملک جو ہے وہ اب اس نہج پہ آن پہنچا ہے. تو اب اس چیز کو مزید جو ہے وہ شاید جو ہے وہ ایکسپٹ نہ کیا جائے. اچھا جوئی صاحب، جو میرے پاس خبر ہے آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں. نہیں معاف کرنا خاور صاحب، پہلے ان سے تو پوچھ لیں کس نے آپ کو کہا ایک آج میں ایک اعلان کرنا ہوں، یہ یا ان کا کوئی بھی بلوچستان ہائی کورٹ ہو، سندھ ہائی کورٹ ہو، پشاور ہائی کورٹ ہو، لاہور ہائی کورٹ ہو، اسلام آباد ہائی کورٹ ہو، سپریم کورٹ آف پاکستان ہو، اگر ایک سنگل بینچ، یعنی سنگل بینچ کا مطلب ایک جج کسی پرائما فشائی 2+2 کیس میں سمجھتا ہے کہ وزیر اعظم اور وزراء، وزیر اعلیٰ اور وزراء انہوں نے یہاں ٹرانسگریس کیا ہے، انہوں نے آئین اور قانون سے انحراف کیا ہے، انہوں نے لوٹ مار مچائی ہے، انہوں نے جرم کیا ہے، انہوں نے جو یہ حرکتیں عام کرتے ہیں ہمارے لوگ، خواہ وہ کسی کی گورنمنٹ ہو، وہ ایک سنگل جج جو ہے ایک سطری آرڈر کے ساتھ ان کو گھر بھیجتا ہے. اتنی وسیع پاورز ہے ریٹ جورسڈکشن میں. پتہ نہیں یہ کون سے ملک کی باتیں کر رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے قتل کرائے ہوئے ہمارے ٹاؤن میں، کیونکہ انہوں نے 100 بندوں کو گولیاں ماری ہوئی ہیں، کیونکہ میرے علم میں ساری باتیں ہیں، میں اس پہ باہر نہیں جاتا. وہ سمجھتے وی کین گیٹ اوے ود ایوری تھنگ، اسی جو مرضی کر لیجیے، ساڈا کسی نے کی بگاڑ ہے. بس ہن فرماؤ. اچھا ناظرین، آج اور چوئی صاحب سارا دن ظاہر ہے، اور میں اس میں پریشانی تو ہے، میں اس میں عدلیہ کو بھی قصوروار کہتا ہوں. عام بندیاں دے گل چ رسے پاؤندے پے، یہ تہاڈے سامنے آ کے نچدے پھرتے نے، گالیاں دیندے پھرتے نے، ادھر آپ منہ نہیں کرتے کہ ہم جی تحمل کا مظاہرہ کر رہے ہیں. نہیں کمزوری ہے چوئی صاحب. نہیں دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ آلریڈی جس انداز سے حملہ کیا جا رہا ہے اور کہ عام چھوٹی عدالتوں کے اوپر حملہ نہیں کیا جا رہا. پاکستان کی سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ، اس کے سامنے شارع دستور پہ کھڑے ہو کے جو حملہ کیا جاتا ہے اور چیف جسٹس کا نام لے کے، سینئر جو بہت بڑے ججز صاحبان ہیں ان کا نام لے کے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، الزامات لگائے جا رہے ہیں کرپشن کے، پتہ نہیں کیا کیا الفاظات جو ہے وہ استعمال کیے جا رہے ہیں. اچھا مسئلہ یہ ہے کہ چوئی صاحب کہ میری جتنے کوارٹر سے بات ہوئی ہے اسلام آباد کے اندر، لوگوں سے پوچھا ہے کہ جناب اعلیٰ یہ جو اب ماحول بن گیا ہے، یہ جو بگاڑ پیدا ہو گیا، جس طرح کی لڑائی شروع ہو گئی ہے، اب اس کا کوئی حل بھی آپ نے نکالنا یا نہیں نکالنا؟ کیونکہ ایک طرف آپ کو دنیا اب روزانہ کی بنیاد پہ دنیا کو جو خبریں پاکستان کے حوالے سے پڑھنے کو مل رہی ہیں، وہ خبر کیا مل رہی ہے؟ چھوٹا سا واقعہ ہوتا ہے، بڑا واقعہ بن جاتا ہے، اس کے بعد وہ دنیا کے جو تمام بڑے اخبارات ہیں وہ کیا لیتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر یہ اس وقت ہو رہا ہے، پاکستان کے اندر ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے، اس کی حکومت سے لڑائی ہو رہی ہے، حکومت اور اپوزیشن ایک دوسرے کو. 65 امریکن جو ہے انہوں نے بیان دے دیا. اچھا میں وہی کہہ رہا ہوں کہ اب پرابلم یہ ہو گئی ہے کہ جتنے بھی سینسیبل لوگ ہیں وہ ایک فارملی تمام ادارے یہ بات کر رہے ہیں کہ ٹاکس کریں، مذاکرات کریں، جو اندر جو تمام پارٹیز کے اندر بھی لوگ موجود ہیں وہ بھی ایک دوسرے کے ساتھ میسجنگ کر رہے ہیں کہ جناب اعلیٰ اناف از اناف، اگر اس ماحول سے مذاکرات کے علاوہ کوئی اور چارہ ہے نکلنے کا تو وہ ہمیں بتا دیں، اس کے اوپر بات چیت کر لیتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ تو کوئی آپشن ہی کوئی نہیں ہے. لہذا اطلاعات یہی ہے کہ ایونچولی جو آپ نے بات کی، جو ہمارے دوست ممالک ہیں، بردرز اسلامی ممالک ہیں، وہاں سے خاص طور پر کافی پریشانی جو کا اظہار کیا جا رہا ہے. اور چائنیز فورن منسٹر جو ہمارے ملک میں آئے، ناظرین یہ ہم ایک لفظ آپ کو ان کا سنوائیں گے، اس کی تشریح بھی کر کے بتائیں گے کہ وہ ہمیں کیا بتا رہے ہیں. اور ہمارا اس وقت سب سے زیادہ انحصار خاص طور پر اقتصادی طور پر جو ہے چائنا کے اوپر ہے. چائنا سے ہمیں رول اوور مل رہا ہے، ہر چیز کے اوپر ہم چائنا سے مدد مانگ رہے ہیں. اور چائنیز ہمیں کیا پیغام دے رہے ہیں، سنیں ذرا. 改善民生，推动国家走上发展振兴的快车道。 Stability is the premise of development, which is in turn rooted in security.
As Pakistan's good neighbor, good friend and a good partner, we sincerely hope that the political forces in Pakistan will build consensus, uphold stability, and more effectively address domestic and external challenges so that it could focus on growing the economy, improving people's lives, and bring the country into a fast track toward development and rejuvenation. चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर ये फरमा रहे हैं नाजरीन, वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी जो चैलेंजेस हैं, मसाइल हैं, उसके लिए हम उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर सियासी इत्तेफाक राय, पॉलिटिकल कंसेंसस पैदा किया जाए। पॉलिटिकल कंसेंसस पैदा होगा तो मुल्क के अंदर इस्तेहकाम, स्टेबिलिटी आएगी। स्टेबिलिटी पैदा होगी तो मुल्क के अंदर मईशत जो है आगे बढ़ेगी। जब मईशत आगे बढ़ेगी तो मुल्क की सिक्योरिटी बेहतर होगी। मुल्क में अंदर जो लोग रहते हैं, आप गरीब लोग, उनका लिविंग जो स्टैंडर्ड है वो बेहतर होगा, लोगों की जिंदगी बेहतर होंगी। नाजरीन, ये चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर कोई 10 साल पहले की बात नहीं नाजरीन, ये हफ्ता 10 दिन जो पहले जो पाकिस्तान के अंदर वो आए थे तब की बात है। इसी तरह के मैसेजेस आपको तमाम जो आपके ब्रदर जो ममालिक हैं वहां से आ रहे हैं। अभी चौधरी साहब ने जो बड़ी स्टोरी ब्रेक की, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हमारे इदारे भी ये कह रहे हैं, चीफ जस्टिस साहब ये फरमा रहे हैं, हमारे सुप्रीम जो आर्म फोर्सेस के कमांडर, सदर पाकिस्तान, कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के अंदर भी यही बात की जा रही है। लेकिन ये जो वज़रा हैं या पीडीएम है, जब ये मीडिया के ऊपर आते हैं तो पता नहीं फिर क्या बात करते हैं। ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, ब्रेक के बाद आएंगे कि क्या पाकिस्तान बगैर IMF के आगे बढ़ सकता है या नहीं। वेलकम बैक नाजरीन। IMF मिलेगा नहीं मिलेगा बेल आउट पैकेज, इसके ऊपर हम जब से मौजूदा हुकूमत आई है हर रोज एक नया बयान सुनते हैं। क्या इसके बगैर गुजारा होगा? कभी कहते हैं गुजारा हो जाएगा, कभी कहते हैं गुजारा नहीं होगा। मिफ्ता इस्माइल साहब इस हवाले से उन्होंने रिसेंटली क्या रिमार्क्स दिए हैं, सुने जरा। पाकिस्तान के लिए इस वक्त IMF के अलावा कोई राह फरार नहीं है। चूंकि हमने इतनी मुश्किलें सह ली, आखिरी कुछ चंद कदम रह गए हैं, उसको ना तय करना गलत होगा। उम्मीद करता हूं कि हम IMF जल्द मुआहदा तय पाएंगे। नाकाम हो गए या उनके दावे गलत थे? मेरे ख्याल से अवाम खुद जानते हैं। अवाम जानते हैं इसाक डार साहब कामयाब हुए नाकाम, लेकिन डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ साहब जब रात उनसे पूछा गया एक प्रोग्राम के अंदर कि IMF का क्या बन रहा है, सुने जरा क्या फरमा रहे हैं। हमने हर शर्त मानी है। IMF का क्या काम है कि वो कहे कि जी सऊदी अरेबिया से पैसे पहले क्रेडिट करवाएं, चाइना से करवाएं, UAE से करवाएं, उसके बाद हम आपका जो करेंगे। वो भी मरला हो गया, चाइना ने भी दी, सऊदी अरेबिया सब ने लिख के दे दिया, लेकिन ये नहीं कर रहे। अब अगर वो कहें कि अगला जो बजट आ रहा है वो भी उनकी मर्जी के मुताबिक दिया जाए, वो सारी की सारी फैसिलिटीज हमें जो है रिवर्स करनी पड़ेगी, अवाम के ऊपर और बोझ डालना पड़ेगा। इसी दौरान जो है हमारे इलेक्शन भी आने वाले हैं, उसकी एक पॉलिटिकल एंगल भी है। चौधरी साहब क्विक कमेंट, टाइम थोड़ा है। और कमेंट ये है कि इन्होंने कौम की तबाही मचा दी है। ये अपने सियासी अंजाम को पहुंच रहे हैं, मुल्क में इलेक्शन हो रहे हैं, बातचीत हो रही है और इलेक्शन के नतीजे में इलेक्शन होंगे, जो जीतेगा वो हुकूमत बना लेगा। चले नाजरीन, कल आपसे दोबारा मुलाकात हो। पाकिस्तान है तो हम हैं, फौज पाकिस्तान है तो हम हैं। पाकिस्तान बगैर, जाहिर है आपकी सिक्योरिटी के मसाइल आपके सामने ही हैं। मेरे ख्याल में तमाम पाकिस्तानियों को इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि वी आर ऑल पाकिस्तानीज। थैंक यू वेरी मच। कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।